एपिसोड 22। अस्पताल में मुझे मोहसिन को तलाश करना पड़ा क्योंकि मुलाकातियों के आने का वक्त हो चुका था और मैं अस्पताल के हर वार्ड में सैकड़ों के हिसाब से हर बीमार को देखने के लिए आने वाले मर्दों, बच्चों और औरतों का हुजूम था। मोहसिन ने मुझे खुद ही देख लिया और तीर की तरह मेरी तरफ आया। राबिया नहीं आई? मैंने पूछा। नहीं। तेरी मुलाकात हुई चौधरी दिलावर से? हाँ। मैंने गलत नहीं कहा था। उस नीली कार में जो डिसिल्वा की थी वही उस्ताद पेड्रो बैठा था। फिर मैंने उसे दिलावर से मुलाकात का हाल तफसील से सुना दिया। मोहसिन ने मुझसे कहा, यार सिकंदर, राबिया क्यों नहीं आई अभी तक? फ़ोन कर ले, किसी वार्ड से डायरेक्ट लाइन तो मिलेगी नहीं, अस्पताल का एक्सचेंज मिलाएगा। हम दोनों अमराज कल्ब के जनरल वार्ड में गए। एक नर्स ने हमें घूर कर देखा, मगर जिस एतमाद से हमने बगैर पूछे फ़ोन उठा लिया उससे वो शशोपंज में मुब्तला हो गई और चुप रही। नंबर मांग के हमने नर्स से कहा कि कॉल मिले तो हमें बुला ले, और बिला वजह वार्ड का चक्कर लगाकर जब हम वापस आए तो नर्स ने हमें मुत्तला किया कि नंबर नहीं मिला। ऑपरेटर ने कहा कि रिंग जा रही थी मगर कोई रिसीवर नहीं उठाता। हमने सर हिलाया और बाहर आ गए। राबिया के ना आने की वजह क्या हो सकती है? मेरी समझ में तो कोई वजह नहीं आती। वो माँ की तरफ से बहुत ज़्यादा फिक्रमंद थी। हो सकता है उसकी खुद अपनी तबीयत बिगड़ गई हो, और ये भी तो हो सकता है सिकंदर कि वो किसी मुश्किल में पड़ गई हो उस खत की वजह से। मुझे भी खलिश सी है कि ये इत्तेहाद सालसा बेमकसद नहीं है। डिसिल्वा, पेड्रो और दिलावर, मैं और मोहसिन फिक्र और अंदेशों का शिकार टहलते हुए कैंटीन तक गए और दुगनी कीमत पर चाय कहलाने वाला गर्म मशरूब पीकर लौट आए। राबिया अभी तक नहीं आई थी और हमारे लिए खुद घर जाके उसकी खैरियत पूछने के सिवा कोई चारा ना था। मैं राबिया की तरफ जाता हूँ, तू घर जा और रिवॉल्वर लेकर आ, ज़रा एहतियात से छुपा के लाना। मैंने कहा, रिवॉल्वर तो मेरे पास है और मैंने कितनी एहतियात से छुपा रखा है इससे अंदाज़ा कर ले कि खुद तुझे भी मालूम नहीं हो सका। एक बार फिर हमने रिक्शे में तहोबाला होते हुए मेयो अस्पताल के दरवाजे से क्राउन सिनेमा तक का सफ़र किया और सिनेमा के बाहर शौक़ नज़ारा जमाल रखने वालों के हुजूम में शामिल होकर एक दरवाजे से अंदर गए और दूसरे से बाहर आ गए। चंद कदम पैदल चलने के बाद हमने राबिया की सुर्ख फॉक्सवैगन देखी जो अपनी कोठी के गेट से तकरीबन 100 गज दूर फुटपाथ से लगी हुई दूसरी कोठी के अहाते के सामने खड़ी थी। उसके आगे प्राइवेट डाटसन कार थी और पीछे टोयोटा करोला के नए मॉडल की टैक्सी। फासले से अंदाज़ा होता था कि प्राइवेट कार बाद में आगे आगे रुकी थी। टैक्सी अलबत्ता चंद इंच के फासले पर थी, चनाचा जाहिर है बाद में फॉक्सवैगन के पीछे आके खड़ी हुई। ड्राइवर किसी गाड़ी में नहीं था। मैंने कोठी के गेट पर लिखे हुए नाम और नंबर की तख्ती को देखा और मैं घंटी का बटन दबा के ये पूछने ही वाला था कि मिस राबिया यहाँ हैं तो उन्हें बता दीजिए कि सिकंदर बख्त और मोहसिन अस्पताल से आए हैं और जब वो फारिग हों अपने घर आ जाए। मगर उसी वक्त मोहसिन ने मुझे रोक दिया। सिकंदर, ये देखो। उसने चारों तरफ निगाह डाल के मुझे बुलाया और मैं दूसरी तरफ जाके बंद शीशे में से झांकने लगा तो मुझे मोहसिन की तशवीश का सबब मालूम हो गया। चाबियाँ कार में ही थी और इग्निशन स्विच से झूल रही थी। इसका क्या मतलब है? इसका मतलब ये भी तो हो सकता है कि राबिया चाबियाँ निकालनी भूल गई हो। मोहसिन ने इनकार में सर हिलाया। गाड़ी बंद करके चाबी निकाल लेना एक लाशऊरी आदत बन जाती है। जहनी परेशानी में भी चाबियाँ कोई नहीं भूलता। एक फौरी ख्याल के तहत मैंने पीछे वाली टैक्सी में झांका और जब मुझे उसकी चाबियां भी स्विच से लगी हुई नजर आई तो मेरा दिल डूबने लगा। अब बजे तौर पर यह फर्ज किया जा सकता था कि राबिया के साथ कोई नाखुशगवार वाकया पेश आया है। मैं और मोहसिन कुछ देर तक खड़े सोचते रहे कि अब क्या करना चाहिए। हमारा जहन इस ख्याल को कबूल करते हुए डरता था कि राबिया अगवा हो गई है, लेकिन आसार यही बताते थे। क्या ख्याल है मोहसिन, इस कोठी वालों से पूछें? लेकिन इस तरह बात फैल जाएगी। वो पूछ सकता है कि कौन राबिया कारी एडवोकेट जिनकी ये कार है, और वो ना हुई तो मसला उलझ जाएगा। तो फिर क्या करें? इंतज़ार करें या पुलिस से राब्ता कायम करें? कुछ ना कुछ तो करना ही होगा। हाँ, लेकिन पुलिस को भी हम क्या बता सकते हैं? हमारे मफरूज़ात उनके लिए हक़ाइक़ तो नहीं हो सकते। मैंने कहा, इग़वा, और वो भी एक औरत का, और औरत भी वो जो इतनी सीनियर एडवोकेट है। मसला बहुत संगीन हो जाएगा और हमें बहुत से ऐसे सवालात के जवाबात देने पड़ेंगे जो अभी खुद भी हमें नहीं मालूम। मसलन ये कि वो घर से कब निकली, किसके साथ थी, घर पर उसे कोई पैगाम मिला था या कोई आया था। घंटा भर पहले बात हुई तो पुलिस हमें सब्र का मशवरा देगी। इतनी जल्दी अगवा का केस दर्ज कराने आन पहुंचे आप लोग? क्यों? किसने देखा था अगवा होते हुए? आपको किसी की तरफ से अंदेशा था? हाँ, मोहसिन ने सोचते हुए कहा। अगर दिलावर एंड कंपनी उसे अगवा करके ले गई है तो पुलिस की मदद लेना खतरनाक साबित हो सकता है, मगर हम हाथ पे हाथ धरे भी तो नहीं बैठ सकते। मेरा ख्याल है अगवा करंदा वही हुए तो बहुत जल्द हमसे राब्ता कायम करेंगे। मैंने कहा। बाहमी सलाह मशवरे के बाद मैंने कार का दरवाज़ा खोला। मेरी नाक में राबिया की खुशबू के बजाय एक अजीब सी नागवार गुजरने वाली चुपती हुई तेज़ बू आई। ये कैसी बू है मोहसिन? मैंने चाबियाँ निकाल के कहा। क्लोरोफॉर्म। मोहसिन ने कहा।
दरवाज़ा खुलते जो उसके नथनों तक भी वो बू पहुंच गई थी। मैंने स्टीयरिंग व्हील के नीचे क्लच पेडल के पास एक रुमाल उठाया। वो खुश्क हो चुका था, लेकिन ये मर्दाना रुमाल था और वो तेज बू उसी में से उठ रही थी। ये रुमाल राबिया के साथ पेश आने वाले सानहे की पूरी रुदात सुना रहा था। मेरा ख्याल है कार यहीं मुकफ्फल कर देते हैं और घर चल के खादिमा से पूछते हैं, लेकिन अभी उसे कुछ और बताने की ज़रूरत नहीं है। मोहसिन ने इत्तेफाक करते हुए सर हिला दिया। मैं दरवाज़ा बंद करने लगा तो मुझे राबिया के हैंडबैग ने मुतवज्जो कर लिया, जो मामूल के मुताबिक साथ वाली सीट पर नहीं था बल्कि पीछे रखा था। मैंने मोहसिन को इशारा किया और खुद ड्राइविंग सीट पर बैठ गया। मोहसिन घूमकर दूसरी तरफ से आया और आगे वाली सीट को झुका के पीछे जा बैठा। मैंने कार स्टार्ट की और एहतियात से यू टर्न लेकर घुमाई। कोठी के सामने ठहरने के बजाय मैं कार को मुखालिफ सिमत में 200 गज दूर ले गया। मोहसिन ने सस्ता में हैंडबैग खोल लिया था। गाड़ी रुकते ही उसने कागज़ का पुर्जा आगे बढ़ाया। यह हैंडबैग में से निकला है, बाकी सब चीज़ें मौजूद हैं। मैंने कागज़ पर पेंसिल से लिखे हुए पैगाम को पढ़ा। राबिया हमारी तहवील में है। अगर तुमने हमारी हिदायत पर अमल किया और पुलिस से रुजू ना किया तो राबिया को कुछ नहीं होगा। हिदायत की खिलाफ वर्जी करोगे तो खुद भी नुकसान उठाओगे और राबिया भी महफूज नहीं रहेगी। तुम्हारे मुकाबले में उसकी ज़ात दोहरे खतरात से दो चार है, जान के और आबरू के। किसका नुकसान नाकाबिल तलाफी है। उम्मीद है तुम जुर्रत और जहानत का कोई ऐसा मुजाहरा नहीं करोगे जो बाद में हिमाकत साबित हो। सुकून से राबिया के घर बैठकर हमारे दूसरे पैगाम का इंतज़ार करो। मेरे जिस्म का सारा खून खिंचकर मेरे सर में आ गया। मैंने कागज़ के उस पुर्जे को दोनों हाथों में थाम लिया। बुज़दिलों, नामर्दों, औरत को ढाल बना के लड़ते हो, मैंने चीख कर कहा। सिकंदर, पागल हो गया तू? कोई सुनेगा तो क्या कहेगा? होश में आ। मेरा बदन गुस्से से लरज रहा था। मैं उन सबको कत्ल कर दूंगा मोहसिन। कर देना, लेकिन वो है कहाँ, कौन है, पहले ये तो मालूम हो जाए। चीखने चिल्लाने से कुछ नहीं होगा। अपने आसाब और अकल पर काबू रख। अभी हम बिल्कुल बेबस हैं। फिलहाल खामोशी से इंतज़ार करने के सिवा हम कुछ नहीं कर सकते। चलो अंदर चलते हैं। अगर उनको हमसे वो ख़त ही हासिल करना था तो राबिया को यरगमाल बनाए बगैर भी वो कर सकते थे। ख़त तो वो राबिया से यहीं ले सकते थे, उसको साथ ले जाना ज़रूरी नहीं था। मोहसिन ने कहा। हाँ, और अभी तक तो वो ख़त भी एक मुअम्मा ही है। बज़ाहिर सादा कागज़, उस पर नज़र ना आने वाली कोई तहरीर है, तो अभी तक हम उसे पढ़ने का राज मालूम नहीं कर सके। पर यार, वो राबिया को फिर क्यों ले गए? हो सकता है राबिया ने यह राज मालूम कर लिया हो। अगर राबिया का वजूद उन हक़ाइक़ से आगाही के बाद उनके लिए बायसे ख़तरा हो गया है तो अब वो उसे ज़िंदा छोड़ने का ख़तरा हरगिज़ मोल नहीं लेंगे। हमें बुलाने का मकसद भी यही हो सकता है कि तशद्दुद के ज़रिए हमसे सच उगलवाया जाए। राबिया ने तो कहा होगा कि उन्हें कुछ नहीं मालूम, मगर वो कब एतबार करेंगे? वो हम ही से पूछेंगे। अभी तक राबिया को उस ख़त की तहरीर पढ़ने का मौका नहीं मिला था। उसने मजमून पढ़ लिया होता या उसे तरीक़ा मालूम होता तो वो मुझसे जिक्र न करती। मेरा तो ख्याल है उसने ख़त देने से इनकार किया होगा। यही कहा होगा कि ख़त के बारे में उसे कुछ नहीं मालूम। शायद तू ठीक कहता सिकंदर। राबिया ने ख़त को कहीं छुपा दिया होगा या कहा होगा कि ख़त उसने वापस कर दिया। अगर ये बात होगी तो मालूम हो जाएगी। उन्होंने राबिया को ले जाने से पहले घर की तलाशी ज़रूर ली होगी और नाकाम होने के बाद यही तय किया होगा कि राबिया को यरगमाल बनाकर ले जाएं और फिर हमसे सौदा करें। लेकिन मोहसिन, हमें तो खुद भी नहीं मालूम कि राबिया ने वो ख़त कहाँ रखा है। हम उन्हें भला क्या बताएंगे? इसकी तो यही एक सूरत है कि हम राबिया से मिले और उसे कहें कि वो ख़त की खातिर जान की बाजी ना लगाए, ख़त उन्हें वापस कर दें। पर राबिया से मिले कैसे? हमें क्या मालूम कि वो राबिया को कहाँ ले गए हैं। हम दोनों कार से उतर आए। हाँ, मगर उन्होंने पैगाम में कहा है कि वो फिर राब्ता कायम करेंगे। इसकी एक सूरत तो यही है कि वो फ़ोन करें। यहाँ वो बरतानिया अमेरिका की पुलिस तो है नहीं कि टेलीफोन कॉल से 3 मिनट में मुलजिम को जा पकड़े। वहाँ भी अगवा करने वाले हैं जो भारी मुआवजे तलब करते हैं, वरना जान से मारने की धमकी देते हैं। वो कहीं से भी कॉल करें, 1 मिनट से ज़्यादा बात नहीं करते, क्योंकि वो जानते हैं कि टेलीफोन एक्सचेंज वाले फ़ौरन पुलिस को बता देंगे कि फ़ोन कहाँ से किया गया था और करीब तरीन पुलिसकार को वायरलेस पर पैगाम मिलेगा तो वो बात ख़त्म होने से पहले मुजरिम को ले जाएगी। हाँ मोहसिन, पर ये सब यहाँ कहाँ? अव्वल तो टेलीफोन वाले कुछ नहीं करेंगे जब तक पुलिस कुछ नहीं कहेगी। पुलिस रिपोर्ट लिखे बगैर कुछ करने को तैयार नहीं होगी। रिपोर्ट हम लिखवा नहीं सकते। फिर जामिन रिजवी से मदद ले तब भी क्या होगा? जब वो फ़ोन करेंगे तो टेलीफोन एक्सचेंज में ऑपरेटर्स होते रह जाएंगे। नंबर उन्होंने नोट कर लिया तो पुलिस को बताने से क्या होगा? वो कौन सा वायरलेस पर हिदायत जारी करेंगे? हम दोनों राबिया के घर की तरफ चलने लगे। घंटी बजाने के 2 मिनट बाद राबिया की खादिमा ने दरवाज़ा खोला। हमें देखते एक लम्हे के लिए उसका रंग उड़ गया। आप साहब जी, खैरियत तो है? बड़ी बीबी, आप अस्पताल से आए हैं ना? वो एक तरफ हो गई और हम गुजर गए तो उसने दरवाज़ा बंद कर दिया। हाँ हाँ, वो खैरियत से हैं। राबिया बीबी कहाँ हैं? उसकी सूरत परेशानी की जगह हैरानी की खबर देने लगी। वो भी अस्पताल गई हैं?
آپ کو نہیں ملی؟ 1 گھنٹہ ہو گیا، ہم 4 بجے کام سے چلے گئے تھے، اس لیے اس سے ملاقات نہیں ہو سکی۔ تم ایک کام کرو، چائے بنا کے لاؤ اور اگر کچھ کھانے کو ہے تو وہ بھی لے آؤ، ہم نے دوپہر کو کچھ نہیں کھایا۔ ہم اوپر بڑی بی بی کے کمرے میں ہیں، ممکن ہے اسپتال سے فون آ جائے۔ محسن نے کہا۔ خادمہ کے لیے شک کی کوئی بات نہیں تھی، وہ دیکھ چکی تھی کہ ہماری حیثیت اس گھر کے ایک فرد کی سی ہے اور اس وقت ہم ہی حالات کو سنبھال رہے ہیں۔ جب وہ باورچی خانے کی طرف چلی گئی تو میں نے آہستہ سے رابعہ کے بیڈ روم کا دروازہ کھولا۔ لائٹ جلانے سے پہلے میری نظر نے کمرے کی حالت دیکھ لی تھی۔ کمرے کی تلاشی لی گئی تھی اور سارا سامان بڑی بے دردی سے تباہ کیا گیا تھا۔ میز کی درازیں کھینچ کر نیچے الٹ دی گئی تھیں۔ سب درازیں اور درازوں کا تمام سامان قالین پر بکھرا ہوا تھا۔ بک شیلف کی تمام کتابیں باری باری کھول کر دیکھی گئی تھیں کہ ان کے درمیان وہ خط نہ چھپا دیا گیا ہو۔ کتابوں کے گرد پوش تک پڑے تھے اور تمام کتابیں قسم پرسی کے عالم میں بے قدروں کے ہاتھوں اپنی توہین پر نوحہ کرنا تھی۔ تلاشی لینے والوں نے بستر ہی نہیں الٹا تھا، اس کا استر تک ادھیڑ ڈالا تھا، تکیوں کے غلاف بھی پھاڑ دیے گئے تھے۔ وہ اپنے کام میں ماہر تھے اور ان کا ذہن تلاشی کے دوران پوری طرح مستعد رہا ہوگا۔ انہوں نے تمام امکانات کو مد نظر رکھا تھا اور چند صفحات پر مشتمل ایک خط کو چھپانے کی ہر ممکنہ جگہ کو دیکھ لیا تھا، یہاں تک کہ انہوں نے قالین کے نیچے کسی خفیہ خانے کی موجودگی کو بھی بعیدس قیاس نہیں سمجھا تھا۔ وہ لوگ کافی دیر تک یہاں مصروف رہے۔ آخر کس وقت؟ اگر رابعہ کو واپس گھر آنے کے بعد یہ نقشہ نظر آتا تو وہ فوراً پولیس کو رپورٹ نہ کرتی، ہمیں ضرور بتاتی، خادمہ سے تو پوچھتی، لیکن خادمہ کو تو کسی بات کی خبر نہیں ہے۔ میں نے کہا، ہاں، اور اس کا مطلب یہی نکالا جا سکتا ہے کہ جب وہ اپنی کارروائی کر رہے تھے تو رابعہ ان کے قبضے میں تھی۔ محسن نے کہا، گن پوائنٹ پر یا بے ہوش یا بندھی ہوئی؟ میں نے نفی میں سر ہلا دیا۔ کلوروفارم والا رومال ہمیں گاڑی میں ملا تھا، وہ اسے یہاں سے بے ہوش کر کے کیسے نکال سکتے تھے؟ 1 گھنٹہ پہلے جب رابعہ گھر سے نکلی تو باہر نکلتی اسے کلوروفارم سنگھا کر بے ہوش کر دیا گیا تھا۔ شاید وہ شخص جس نے یہ کارنامہ سر انجام دیا پہلے سے گاڑی کی پچھلی سیٹ اور اگلی سیٹ کے درمیان فرش پر موجود تھا۔ فاکس ویگن میں اتنی جگہ تو نہیں ہوتی، مگر جلدی میں کوئی اگر پیچھے نگاہ ڈالے بغیر ڈرائیونگ سیٹ پر بیٹھ جائے تو اسے معلوم بھی نہیں ہو سکتا۔ معلوم ہوتا تب بھی وہ شخص رابعہ کو دبوچ لیتا۔ اب اس نے باہر جا کے اطمینان سے اپنا کام کیا ہوگا۔ باقی لوگ بھی اگر پہلے سے گھر میں موجود تھے تو رابعہ بے خبر تھی۔ اتنے بڑے گھر میں جہاں صرف 2 عورتیں ہوں کوئی بھی چھپا رہ سکتا ہے، یا جو شخص رابعہ کے ساتھ تھا وہ رابعہ کو دوسروں کے سپرد کر کے لوٹ آیا۔ رابعہ کو وہ اپنی گاڑی میں ڈال کر لے گئے اور تلاشی لینے والے اطمینان سے اپنا کام کرتے رہے۔ خادمہ کچن میں نہ ہو تو اپنے کمرے میں رہتی ہے جو کچن کے ساتھ ہی ہے۔ اتنی احتیاط انہوں نے ضرور کی ہوگی کہ آواز نہ ہو۔ 2 افراد 1 گھنٹے میں پورا گھر الٹ کے دیکھ سکتے ہیں، میرا خیال ہے یہی کیفیت دوسرے کمروں کی بھی ہوگی۔ ہاں، اور خدا کا شکر ہے کہ ابھی تک خادمہ نے کچھ نہیں دیکھا، کیوں نہ ہم اس کی حالت درست کر دیں۔ محسن نے کہا، اگر ہم کچھ دیر پہلے یہاں آ گئے ہوتے تو ہماری ان سے ملاقات ہو سکتی تھی، یہی تصفیہ ہو جاتا۔ میں نے افسوس سے کہا۔ محسن نے گھٹنوں کے بل بیٹھ کر ایک دراز میں بکھرا ہوا سامان ڈالنا شروع کیا ہی تھا کہ دروازہ کھلا اور خادمہ اندر آ گئی۔ اس وقت میں سوچ ہی رہا تھا کہ محسن کو اس کام میں وقت ضائع کرنے سے منع کر دوں۔ اس سے زیادہ آسان تو یہ ہوتا کہ ہم تمام کمرہ مقفل کرا دیتے، خادموں سے حفاظتی انتظام سمجھتی اور بعد میں کمرے کو کھول کر کبھی نہ دیکھتی۔ اب رابعہ کے بیڈ روم میں داخل ہوتے اس نے جو منظر دیکھا وہ اس کو دہشت زدہ کرنے کے لیے کافی تھا۔ وہ کچھ دیر تک پھٹی پھٹی آنکھوں سے کمرے کی حالت دیکھتی رہی۔ صاحب جی، یہ آپ نے کیا کیا؟ کیا چاہیے تھا آپ کو؟ وہ چلائی۔ اس کے بے ربط الفاظ اس کی گھبراہٹ کا نتیجہ تھے، مگر یکلخت مجھے احساس ہوا کہ وہ اس تمام کارروائی کا ذمہ دار ہمیں سمجھ رہی ہے، اور اس کا ایسا سمجھنا جائز بھی تھا۔ گھنٹہ بھر پہلے رابعہ نے جاتے وقت اس سے کچھ نہیں کہا تھا، اس دوران کوئی آیا بھی نہیں تھا۔ ہم غیر متوقع طور پر آن پہنچے تھے۔ ہم نے اسے چائے کے بہانے کچن میں بھیجا تھا اور اس سے کہا تھا کہ ہم بڑی بی بی کے کمرے میں ہوں گے، لیکن ہم رابعہ کے بیڈ روم میں گھس آئے تھے۔ اصولاً ہمیں ڈرائنگ روم یا آفس میں بیٹھنا چاہیے تھا۔ فون وہاں بھی تھا، اور سب سے بڑھ کر یہ کہ محسن ایک دراز اپنے سامنے رکھ کے بیٹھا تھا اور اس کے ہاتھ میں رابعہ کے زیورات تھے، جو خط کی جستجو میں آنے والوں نے ڈریسنگ ٹیبل کی دراز سے نکال کے باہر پھینک دیے تھے، کیونکہ انہیں اس مال کی ضرورت نہیں تھی۔ محسن نے پہلے انہی چیزوں کو سمیٹ کر محفوظ کرنا چاہا تھا، مگر خادمہ نے دیکھا تو وہ زیورات کو رکھنے کے بجائے نکالتا ہوا دکھائی دیا۔ خادمہ کے آتے محسن منجمد ہو گیا۔ میں اپنی جگہ بت بنا رہ گیا۔ آپ لوگ چوری کر رہے ہیں؟ خادمہ نے ہسٹریہ کے عالم میں چلاتے ہوئے کہا، گھر کے مالک مر رہے ہیں اور گھر کے بھیدی لنکر ڈھا رہے ہیں، ہمدرد بن کے لوٹ رہے ہیں۔ بے غیرتوں، شیطانوں، ڈوب مرو شرم سے۔ اس گھر میں ایک بڑھیا بیوہ ہے، وہ بھی اسپتال میں پڑی ہے، اسی لیے تم لے گئے تھے اسے، اس کی بیٹی پر اسی لیے ڈورے ڈال رہے تھے۔ اب مار ڈالو مجھے۔ وہ دھاڑے مار مار کر رونے لگی۔ اسے سمجھانے کے لیے کوئی دلیل مؤثر ثابت نہیں ہو سکتی تھی۔ میں نے آہستہ سے اس کے منہ پر الٹا ہاتھ رسید کیا تو وہ نیچے گر گئی۔
اس کی آواز ایک دم بند ہو گئی اور وہ قالین پر گر کر اٹھی تو اس کا چہرہ لاش کی طرح سفید تھا۔ وہ متوحش نگاہوں سے مجھے دیکھنے لگی۔ خدا کے لیے مجھے مت مارو، وہ گھگھیا کر بولی۔ معاف کرنا ماسی، تم نے بات ہی ایسی کی کہ مجھے غصہ آ گیا۔ تمہاری جگہ کوئی مرد ہوتا تو میں اس کی زبان گدی سے کھینچ لیتا۔ اس قسم کی بات کہنے پر پچھتانے کے لیے اسے زندہ نہ چھوڑتا۔ تم بوڑھی عورت ہو، اسی لیے مجھے تھوڑا سا خیال رہا۔ تم بہت وفادار اور نمکخوار ہو، مگر ہم بھی اس گھر کے مالک ہیں۔ اگر شک ہے تو چھوٹی بیوی سے یا ان کی امی سے واپسی پر پوچھ لینا۔ مجھے معاف کر دے صاحب جی، غلطی ہو گئی، میں غلط سمجھی تھی، وہ ہاتھ جوڑ کر بولی اور پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ میں نے اسے بازو سے پکڑ کر سہارا دیا اور بستر پر بٹھا دیا۔ دیکھو ماسی، جو کچھ تم نے کہا وہ غلط تھا اور ہم نے سن لیا۔ غلطی میں نے بھی کی، مگر اب جو کچھ میں تمہیں بتانے جا رہا ہوں وہ بھی غور سے سن لو۔ ہمیں اوپر آئے کتنی دیر ہوئی ہے؟ زیادہ سے زیادہ 5 منٹ۔ کیا اتنی دیر میں ہم یہ سب کچھ کر سکتے تھے جو تمہیں نظر آ رہا ہے؟ یہ سب تمہاری رابعہ بیوی کے جانے کے بعد کسی نے کیا تھا۔ ہم دروازہ کھلا دیکھ کر رک گئے، پھر ہماری نظر نے کمرے کی یہ حالت دیکھی۔ ابھی ہم نے دوسرے کمرے نہیں دیکھے، تم نے بھی نہیں دیکھے ہوں گے، لیکن ہمارا اندازہ کہ بڑی بیوی کے کمرے، ڈرائنگ روم اور رابعہ بیوی کے آفس کی حالت بھی ایسی ہوگی۔ ثبوت اپنی آنکھوں سے دیکھنا چاہتی ہو تو ہمارے ساتھ چلو۔ تم خوش قسمت ہو کہ جب تک یہاں وہ لوگ کام کر رہے تھے تو تم ادھر نہ آئی۔ اگر تم آ جاتی تو اس وقت کسی کمرے میں سامان کے درمیان تمہاری لاش بھی پڑی ہوتی۔ خادمہ کے بدن پہ ایک جھرجھری آ گئی۔ وہ کون لوگ صاحب جی؟ کون آیا تھا یہاں؟ وہ کانپتے ہوئے بولی۔ وہ ایک وکیل کی خادمہ تھی اور یہ جانتی تھی کہ اس کی مالکن قتل جیسے معاملات میں ملوث لوگوں سے ملتی ہے، لاشیں دیکھنے جاتی ہے اور کہیں قتل ہو جائے تو وہاں سے حاصل ہونے والی چیزوں کا معائنہ کرتی ہے۔ یہ میں بعد میں بتاؤں گا کہ وہ لوگ کون ہیں، پہلے دوسرے کمروں کی حالت دیکھ لو تاکہ تمہیں یقین آ جائے کہ ہم نے غلط نہیں کہا۔ وہ اب خاصی شرمسار تھی، مگر میں اسے اپنے ہمراہ رابعہ کی ماں کے کمرے میں لے گیا۔ دروازہ کھلتے جو نظارہ اس نے دیکھا وہ رابعہ کے کمرے کے نظارے سے مختلف نہیں تھا۔ پھر ہم نیچے گئے اور میں نے اسے ڈرائنگ روم کی حالت دکھائی۔ تلاشی کے دوران توڑ پھوڑ سے نقصان نہیں ہوا تھا، مگر سامان کے الٹنے پلٹنے سے ترتیب و آرائش کا بیڑا غرق ہو گیا تھا۔ سب سے بری حالت آفس کی ہونی چاہیے تھی، مگر رابعہ نے آفس کے لیے خصوصی حفاظتی انتظامات کر رکھے تھے۔ لکڑی کا ڈور بہت ہی مضبوط تھا، پھر اس میں خودکار قفل تھا اور باہر کی طرف لوہے کی پھیل جانے والی گرل تھی جس میں سیاہ رنگ کا مضبوط تالا نظر آ رہا تھا۔ باقی کھڑکیوں میں بھی اندر کی طرف گرل تھی، چنانچہ تلاشی لینے والے لائبریری میں داخل ہی نہیں ہو سکے تھے۔ ان کے لیے زیادہ دیر ٹھہرنا بھی مشکل تھا۔ رابعہ کے معاملات پر نگاہ رکھنے والوں سے یہ بات پوشیدہ نہ ہوگی کہ شام کو رابعہ کا ایک معاون وکیل اس سے اگلے دن پیش ہونے والے مقدمات کی فائلوں پر بریفنگ لینے آتا ہے۔ رابعہ کا چیمبر جہاں موکل اس سے رابطہ قائم کرتے تھے ہائی کورٹ کے سامنے کمرشل بلڈنگ کی دوسری منزل پر تھا، اور وہاں اس کے 2 معاون وکیل اور عملے کے دیگر ارکان ہر شام 5 بجے سے 9 بجے تک موجود رہتے تھے۔ اگر وہ چاہتے تو خادمہ کو اور شام کے بعد آنے والے مددگار وکیل کو قابو میں کر کے لائبریری کی تلاشی بھی لے سکتے تھے، مگر یہ کام آسان نہیں تھا۔ لائبریری میں سینکڑوں ضخیم قانونی کتب کے علاوہ وہاں بہت سی فائلوں کے ڈھیر تھے جو الماریوں میں بند تھے، اور وہ درازیں تھیں جو کاغذات سے پر تھیں۔ انہوں نے مجبوراً وہ مشکل لیکن مؤثر طریقہ اختیار کیا جس میں کامیابی یقینی ہو جاتی تھی۔ اس کا بندوبست وہ کر کے آئے تھے، لیکن ان کو مطلوبہ چیز مل جاتی تو شاید وہ رابعہ کو لے جانے کا خطرہ نہ مول لیتے۔ خادمہ کو دوہری شرمندگی تھی، ایک سوچے سمجھے بغیر بولنے پر اور دوسرے مجھ سے جھانپڑ کھانے پر۔ اس نے بمشکل تمام وضاحت کی کہ وہ تو ہم سے چائے کے بارے میں پوچھنے آئی تھی، اور یہ اس کی بے وقوفی تھی کہ اس نے غلط سمجھا اور اس کی سزا بھی بھگت لی۔ اب اس بات کا ذکر رابعہ بیوی اور بڑی بیوی سے نہ کیا جائے۔ میں نے کہا، تم جانتی ہو ماسی، رابعہ عدالتوں میں مجرموں کی پیروی کرتی ہے، یعنی ان کو چوری، ڈاکے، قتل اور اغوا کے علاوہ ایسے بہت سے الزامات سے بچاتی ہے۔ بعض اوقات یہ الزامات درست ہوتے ہیں تو مجرموں کو سزا ہو جاتی ہے اور وہ بے گناہ ہو تو بچ جاتے ہیں، لیکن کبھی کبھی مجرم دشمنی میں شریف آدمیوں کو بھی پھنسا دیتے ہیں۔ رابعہ بیوی ایک ایسے ہی شخص کو بچا رہی ہیں جس کے پیچھے بدماش لگے ہیں، اور جو ثبوت رابعہ بیوی کو ملے ہیں وہ ایسے ہیں کہ ان کی کامیابی یقینی ہے۔ وہ بدماش اسی لیے آئے تھے کہ چند اہم کاغذات چرا کے لے جائیں، مگر انہیں کامیابی نہیں ہوئی۔ وہ کاغذات دوسرے دفتر میں تھے یا اس دفتر میں محفوظ رہے۔ چوری کچھ نہیں ہوا، اس لیے پولیس کو رپورٹ کرانے کا کوئی فائدہ نہیں۔ رابعہ بیوی تو آج راولپنڈی گئی ہیں۔ کیا وہ راولپنڈی گئی ہیں؟ مجھے کیوں نہیں بتایا انہوں نے؟ خادمہ نے حیرانی سے کہا۔ نہیں بتایا؟ کمال ہے، بھول گئی ہوں گی جلدی میں۔ وہاں ایک بہت بڑے ڈاکٹر ہیں، ان کو لے کر آئیں گی۔ ہو سکتا ہے ڈاکٹر صاحب ایک دم نہ آ سکے، کل کے بجائے پرسوں آئیں۔ مگر صاحب جی، میں یہاں اکیلی کیسے رہوں گی؟ ہاں یہ تو مسئلہ ہے، ہم رات کو اسپتال چلے گئے تو تم بالکل اکیلی رہ جاؤ گی۔ یہ بتاؤ، تمہارا کوئی رشتہ دار ہے یہاں؟ میرا داماد ہے جی، میں اس کے پاس چلی جاتی ہوں 2 دن کے لیے۔ ہاں یہ ٹھیک ہے، مگر پہلے وہ چائے، بھوک سے ہمارا برا حال ہے۔ اور ایک بار پھر معذرت،
तुम मेरी माँ के बराबर हो। उसके जाने के बाद मैंने और मोहसिन ने इत्मीनान का सांस लिया। यार, इस मासी से बड़ा मसला राबिया की माँ का है सिकंदर। जब वो होश में आएगी तो पूछेगी कि मेरी बेटी कहाँ है। एक दिन तो उसको टाल सकते हैं, दूसरे दिन क्या बहाना करेंगे कि वो क्यों नहीं आई। मुझे उम्मीद है दूसरे दिन की नौबत नहीं आएगी, राबिया से पहले लौट आएगी या फिर कभी नहीं आएगी। फर्ज कर इसमें 3-4 दिन लग गए, फिर 1 हफ्ता लग गया, नामुमकिन कुछ नहीं होता। मोहसिन ने कहा, तो हम डॉक्टर से मदद लेंगे, बड़ी भी कोई सदमा झेलने के काबिल कहाँ है। हम कोशिश कर सकते हैं कि उन्हें सुलाए रखें। अगर डॉक्टर ना माने तो किसी नर्स से मदद ली जा सकती है। सिकंदर, लाइब्रेरी में घंटी बज रही है फ़ोन की। घंटी ऊपर भी बज रही होगी। घंटी वाकई बज रही थी, लेकिन हमारे ऊपर पहुंचने तक खामोश हो गई। मैंने मायूसी से मोहसिन की तरफ देखा। देर हो गई हमें। कोई बात नहीं, वो फिर फ़ोन करेंगे। हम राबिया के बेड पर बैठ गए। टेलीफोन की घंटी के इंतजार में हम दोनों की निगाह बार बार उस बेजान आले की तरफ जाती थी जिसने यकलक जिंदगी और मौत के नाम में बरकी हैसियत इख्तियार कर ली थी, लेकिन फ़ोन खामोश था। खादिमा चाय की ट्रे रख गई थी जिसमें हलवा था जो उसने शायद अभी अभी बनाया था। मैंने चाय बनाई और मोहसिन को दी। मोहसिन ने बुरा सा मुंह बनाया और चाय में चीनी डालने लगा। जब मैंने चाय का पहला घूंट लिया तो मैंने भी बुरा सा मुंह बनाया। मोहसिन के कप की चीनी भी मैंने अपने ही कप में डाल ली थी। मैंने वो शीरा पी लिया और दूसरा कप बनाया। टेलीफोन की घंटी अभी तक नहीं बजी थी। क्या मुसीबत है, मोहसिन ने कहा। वो खुद भी चाय का एक और कप तैयार करने लगा। उसी वक्त टेलीफोन की घंटी बजी। हम दोनों ने एक साथ हाथ बढ़ाया, लेकिन रिसीवर मेरे हाथ में आ गया। कराची से खैबर मेल वक्त पर आ रही है, किसी औरत ने पूछा। रॉन्ग नंबर। मैंने रिसीवर रख दिया। मोहसिन का चेहरा भी उतर गया था। खादमा उसी वक्त अंदर आई। उसके हाथ में एक लिफाफा था। ये कोई देकर गया साहब जी। कौन? मैंने लिफाफा झपटते हुए कहा। कब आया था? क्या कहा उसने? किसे देना ये लिफाफा? हमें क्यों नहीं बताया तुमने? खादिमा बौखला गई। वो साहब जी, मुझे वक्त ही नहीं मिला। कोई बच्चा था 10-11 साल का, मुझे तो नौकर लगता था किसी का। उसने लिफाफा देकर कहा कि ये राबिया बीबी के लिए है, वो घर में ना हो तो किसी और को दे दें। अच्छा, आइंदा अजनबी हो तो खुद उससे बात करने की ज़रूरत नहीं, पकड़ा जाएगा कोई बम तुम्हें और तुम वो ले लोगी। मोहसिन ने झल्ला कर कहा। खादिमा बोली, साहब जी आप इजाज़त दें तो मैं जाऊं अपने दामाद के घर, मेरा जी ठीक नहीं है। मैंने महसूस किया कि उसकी हालत वाकई गैर हो रही है। जाओ, चाबियां दे जाओ ताकि हमको जाना हो तो घर खुला पड़ा ना रहे। सादे लिफाफे पर किसी का नाम नहीं था। उसके अंदर से कागज़ का दूसरा पुर्जा बरामद हुआ जो उसी 4 इंच 6 इंच साइज़ का था और उस पर पेंसिल से वो तहरीर थी जिसका नमूना पहले पैगाम में था। लिखाई से अंदाज़ा होता था कि किसी ने जानबूझकर अपने सीधे हाथ के बजाय उल्टे हाथ से लिखने की कोशिश की थी। ख़त किसी तमहीद के बगैर शुरू होता था। अभी तक तुमने अकल से काम लिया है और पुलिस को रिपोर्ट नहीं की, इसलिए राबिया भी खैरियत से है। गलती से भी फ़ोन का गलत इस्तेमाल मत करना, वरना हमें मालूम हो जाएगा, और जो बात अभी तक राबिया की माँ को नहीं मालूम वो उसे मालूम हो जाएगी। खुदा न खास्ता उसका दिल ये सदमा बर्दाश्त ना कर सका तो राबिया कसूरवार तुम्हें समझेगी। अब तक तुमने यकीनन अंदाज़ा कर लिया होगा कि हम क्या चाहते हैं। हमें वो लिफाफा चाहिए जो तुमने बाबू पोस्टमैन से हथिया लिया था। उसमें से सादा कागजात बरामद हुए थे ना? कोई बात नहीं, वही सादा कागजात हमारे हवाले कर दो। राबिया पर आँच नहीं आएगी, वरना ये समझ लो कि वो तुम्हारे ख्याल की दस्तरस से भी बाहर है। और पुलिस क्या, जितने भी सुराग लगाने वाले इदारे हैं सब मिलकर भी हम तक नहीं पहुंच सकते। अगर तुमने जिद में राबिया की माँ को और राबिया को कुर्बान कर दिया तब भी ये कामयाबी आर्जी होगी। हम वो लिफाफा बाद में हासिल कर लेंगे जिसके बारे में अभी तक तुम्हें कुछ नहीं मालूम कि उसमें क्या लिखा है। तुम्हारी वो बात मजाक खेज थी कि बहुत से लोग उसके बारे में जानते हैं और तुमने उसकी नकलें बनवा के तहफ़्फ़ुज़ की ज़मानत हासिल कर ली है। उस कागज़ की फ़ोटोकॉपी भी सादा कागजात के सिवा क्या होगी जिस पर कुछ लिखा हुआ नजर ही ना आता हो। मुंशी मरहूम ने मरते वक्त एतराफ़ किया था कि उससे एक भूल हो गई थी, यानी वो लिफाफे में पर्चा तरकीब इस्तेमाल डालना भूल गया। ये भूल की बात नहीं थी, वो शायद तुम्हें टेलीफोन पर बता देता या अलग खत डालता, ताहम उसने वो बात हमें बता दी जो तुम्हें नहीं बता सका। अब तुम उसे किसी भी केमिस्ट्री के प्रोफेसर या किसी केमिकल लेबॉर्ट्री में ले जाओ तो वो यकीनन पूरा मज़मून पढ़ने में तुम्हारी मदद कर सकेंगे, लेकिन अब वक्त नहीं रहा। राबिया के कहने के मुताबिक वो खत घर में ही मौजूद है। इससे ज़्यादा वो कुछ बताने के लिए तैयार नहीं। सिवाय दफ्तर और लाइब्रेरी के हमने घर का कोना कोना देख लिया था। हमारा ख्याल है तुम राबिया से बेहतर तौर पर पूछ सकते हो कि ख़त लाइब्रेरी में है तो कहाँ है, और अगर वहाँ नहीं है तो फिर उसने किसके पास रखवाया है। बहुतेरा हमने उससे कहा कि हमारे पूछने के तरीके ज़रा मुख्तलिफ हैं। राबिया समझती तो है मगर वो बहादुर बन रही है और उसे खुशफहमी है कि वो अपनी ज़िद पर कायम रह सकती है। उसे समझाओ कि ये नामुमकिन है,
یہ تم سب کے مفاد میں ہے کہ پڑھے بغیر وہ لفافہ ہمیں دے دو۔ رابعہ کے گھر سے نکل کر رابعہ کی فاکس ویگن تک جاؤ جو کراؤن سنیما کی طرف سڑک کے کنارے کھڑی ہے۔ اس کے پیچھے ایک ٹیکسی ہے، ٹیکسی میں چابیاں موجود ہوں گی۔ اس ٹیکسی کو گڑھی شاہو کی طرف لے جاؤ اور دائیں طرف مڑ کے ریلوے کراسنگ تک سیدھے جاؤ، پھر نہر کے بائیں کنارے پر اسی شکستہ مزار کی طرف بڑھو جہاں سے پولیس کو منشی کی یعنی گمنام فقیر کی مست شدہ لاش ملی تھی۔ اس سڑک پر 2 افراد تمہیں روک لیں گے، ان کے لباس ایک جیسے ہوں گے، کسی اور کو بٹھاؤ تو قدرتی طور پر ہم شک میں مبتلا ہو جائیں گے۔ مزید ہدایات وہ دونوں مسافر دیں گے، یہ مت بھولنا کہ تم ہر لحظہ ہماری نگاہ میں ہو۔ میں نے خط محسن کی طرف بڑھا دیا۔ کاغذ کا وہ پرزہ دونوں طرف سے لکھنے سے بھر گیا تھا، لیکن میری طرح محسن نے بھی اس عبارت کو 5 منٹ میں 2 بار پڑھ لیا۔ یہ لوگ ڈاج کر رہے ہیں سکندر، ابھی تک انہیں علم نہیں کہ رابعہ کی فاکس ویگن اب وہاں نہیں ہے جہاں یہ لوگ سمجھ رہے ہیں۔ ان کے کسی آدمی کی ہم پر نگاہ نہیں ہے، یہ سب ہمیں نفسیاتی طور پر مروب کرنے کے لیے لکھا گیا ہے۔ کیا اس سے نتیجہ بھی نکالا جا سکتا ہے کہ ٹیلی فون بھی کوئی ٹیپ کر رہا ہے؟ کیونکہ یا تو ایکسچینج میں ٹیپ ہوتا ہے یا گھر کی قریب ترین لائن سے، مگر اس کے لیے پول پر چڑھنا پڑتا ہے، اور پول پر کوئی کب تک ٹنگا رہ سکتا ہے؟ یہ تو ہم فوراً باہر نکل کے بھی دیکھ سکتے ہیں۔ فون ٹیپ کرنے کے بہت سے سائنٹیفک طریقے بھی ایجاد ہو چکے ہیں، لائن کے علاوہ جنکشن باکس بھی ہوتے ہیں۔ ہم نے تو یہ بھی نہیں دیکھا کہ باہر کسی نے فون کی لائن سے تار تو نہیں جوڑ رکھا۔ ہو سکتا ہے خط بھی رابعہ کی فاکس ویگن کے ہٹنے سے پہلے لکھا گیا ہو۔ میں نے کہا، ہم خطرات مول لینے کی پوزیشن میں نہیں رہے محسن۔ انہوں نے ایک دھمکی اور دے دی ہے کہ رابعہ کی ماں کو رابعہ کے اغوا کے بارے میں بتا دیا جائے گا، وہ واقعی مر جائے گی، اور آج ظلم کے خلاف سینہ سپر رہنے والی رابعہ کو بھی کل یہ خیال ضرور آئے گا کہ اس نے اپنی ماں کو اپنی ضد پر قربان کر دیا۔ بعض اوقات حصول مقصد میں کامیابی یقینی ہو تو آدمی اپنی پیاری سے پیاری چیز قربان کر کے بھی نہیں بچتاتا۔ محسن نے سپاٹ لہجے میں کہا۔ میں فوراً سمجھ گیا کہ محسن کی بات کا مطلب کیا ہے۔ اگر رابعہ کا دماغ خراب ہو رہا ہے تو کیا؟ میں تو ہوش میں ہوں نا۔ اچھا، خدا حافظ۔ محسن نے کہا، اچھا یہ بتا، رابعہ نے بھی تیری نہ مانی، لفافے کا پتہ نہ بتایا تو کیا ہوگا؟ یہ میں جانے سے پہلے ہی کیسے بتا سکتا ہوں؟ تو میرا یہی انتظار کرنا صبح تک، اس کے بعد، اس سے پہلے یا اس کے بعد جو کچھ کرنا ہوگا وہ میں اپنی پرائیویٹ عقل کی مدد سے کر لوں گا۔ آپ تشریف لے جائیے۔ محسن نے چڑھ کر کہا، صاحب جی میں جا رہی ہوں۔ خادمہ نے چابیاں میز پر رکھ کر کہا۔ وہ اپنا بوسیدہ برقع اور میلی پوٹلی بغل میں دبائے کھڑی تھی۔ تمہارا داماد کہاں رہتا ہے ماسی؟ کیسے جاؤ گی؟ چلی جاؤں گی جی بس سے، وہ صدر میں رہتا ہے، بازار کے پیچھے والی گلی میں۔ محسن نے نفی میں سر ہلایا۔ تم سکندر صاحب کے ساتھ چلی جاؤ، یہ تمہیں ٹیکسی میں لے جائیں گے۔ اس تکلیف کی ضرورت نہیں ہے صاحب جی، میں تو آتی جاتی رہتی ہوں۔ تکلیف کیسی؟ یہ بھی ادھر ہی جا رہے ہیں۔ سکندر، ماسی کو عین ان کے گھر کے دروازے تک پہنچانا ہے۔ آج تم نے ان کے ساتھ بہت بدتمیزی کی۔ اس کا انداز تحکمانہ اور فیصلہ کن تھا۔ خادمہ کی نظر بچا کر اس نے مجھے آنکھ ماری تو میں سمجھ گیا کہ اس کے ذہن میں کچھ اور ہے۔ میں اسے منع بھی کرنا چاہتا تھا کہ وہ کسی اور چکر میں نہ پڑے، اور پوچھنا بھی چاہتا تھا کہ اس نے کیا سوچا ہے، لیکن میں مجبور تھا کہ خاموشی سے اس کی بات مان لوں۔ وہ ماسی کے سامنے نہ کچھ بتاتا اور نہ میرے منع کرنے سے مانتا۔ میں نے ماسی کو ساتھ لیا اور کوٹھی سے باہر آیا تو ذرا دیر کے لیے وہ رکی، اس خیال سے کہ شاید میں کسی گزرتی ہوئی ٹیکسی کو روکوں، لیکن میں نے کہا کہ اپنی ٹیکسی آگے کھڑی ہے تو پھر وہ چل پڑی۔ محسن نے ماسی کو کیا سوچ کر میرے ساتھ کیا تھا یہ میں ابھی طے نہ کر سکا تھا۔ شاید اس کا مقصد نگرانی کرنے والوں کو گمراہ کرنا تھا۔ اگر وہ واقعی دیکھ رہے ہوں گے تو فوراً چوکنے ہو جائیں گے، اور تعقب کیا تو صدر تک جا کر انہیں کچھ فائدہ نہیں ہوگا۔ کیا محسن اس مہلت سے فائدہ اٹھانے کے بارے میں کچھ فیصلہ کر چکا ہے؟ یقیناً یہی بات ہوگی۔ میں نے ٹیکسی کا دروازہ کھولتے ہوئے سوچا۔ ماسی کو پیچھے والی سیٹ پر بٹھا کے میں نے ڈرائیونگ سیٹ سنبھالی اور انجن اسٹارٹ کیا۔